अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। फिजा बोझल थी जैसे जमीन सिसक रही हो। लोग हंसते थे मगर दिल खाली थे। इल्म मौजूद था मगर नूर मफतूद। ईमान कमजोर और नफस ताकतवर हो चुके थे। और फिर इस अंधेरे में दज्जाल के फितने वाला सूरज तुलू हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल के फितने से बढ़कर कोई फितना क़यामत तक नहीं आएगा। प्यारे बहन भाइयों, क़यामत की इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। अब बढ़ते हैं हम अपनी इस कहानी में आगे। प्यारे दोस्तों, दज्जाल कोई जादूगर नहीं, ना ही सिर्फ एक अलामती कुव्वत है। वो एक इंसान है, मगर एक खतरनाक इंसान। वो पैदा हो चुका है। जी हाँ, बहुत सी रवायात के मुताबिक हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हा का वाकया। एक बार वो समंदर में सफर कर रहे थे, तूफान आ गया। वो एक जजीरे में जा निकले। वहां एक अजीबो गरीब कैदी था, बालों से भरा हुआ जिस्म, आंखें अजीब और जुबान में गजब की ताकत। वो कैदी चीखा, मुझे पहचानते हो? मैं दज्जाल हूं, मुझे जल्द आजाद किया जाएगा। ये हदीस सही मुस्लिम में मौजूद है। प्यारे दोस्तों, जैसे वो आजाद होगा पूरी दुनिया में हलचल मच जाएगी। दज्जाल की जाहिरी सिफात, एक आंख होगी, दूसरी बिल्कुल खराब या बंद। इसके माथे पर काफर लिखा होगा। इसका जिस्म बड़ा और जाहो जलाल वाला होगा। इसकी ताकतें आसमान से बारिश बरसा सकता होगा, जमीन से फसलें उगा सकता होगा, मुर्दा को जिंदा कर दिखाता होगा, जन्नत और दोजख दिखाएगा, मगर इसकी जन्नत दरअसल दोजख होगी। वो दुनिया को आजमाएगा, मेरे रब को मानो, मैं तुम्हें रिज़्क दूंगा, और जो इनकार करेगा वो भूखा प्यासा मजलूम कर दिया जाएगा। दज्जाल पूरी दुनिया का सफर करेगा, हर शहर, हर मुल्क, हर कौम सिवाय मक्का और मदीना के। फरिश्ते इन शहरों की हिफाजत करेंगे। दज्जाल दाखिल नहीं हो सकेगा। लेकिन मदीना के बाहर एक जलजला आएगा और कुछ मुनाफिकीन मदीना से भागकर दज्जाल से जा मिलेंगे। दज्जाल के फितने की शिद्दत में एक मोमिन नौजवान दज्जाल के सामने आएगा। दज्जाल कहेगा, क्या तू मानता है मैं खुदा हूं? वो जवान कहेगा, नहीं, तू वो दज्जाल है जिसके बारे में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। दज्जाल इसे कत्ल कर देगा, फिर इसे जिंदा करके कहेगा, अब माना? मगर वो नौजवान कहेगा, अब मुझे यकीन हो गया है, तू दज्जाल ही है। ये जवान अल्लाह की राह में शहादत पा जाएगा और क़यामत तक सबके लिए ईमान की अलामत बन जाएगा। प्यारे दोस्तों, दज्जाल का जोर बढ़ता जाएगा और दुनिया अंधेरों में गिरती जाएगी, मगर उसी वक्त आसमान से रोशनी उतरेगी। एक नबी वापस आएंगे, ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम। प्यारे दोस्तों, दज्जाल के फितना पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले चुका है। ना कहीं अमन, ना ईमान, ना सुकून, हर तरफ खौफ, धोखा, फरेब। फिर एक दिन जब सूरज मामूल से हटकर तुलू होता है, आसमान साकत हो जाता है, परिंदे खामोश हो जाते हैं, तब अचानक आसमान से रोशनी का एक सैलाब उतरता है। ना ये बिजली है, ना कोई तेज शुआ, ये नूर है, रहमत है, निजात है। ये ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम हैं, जिन्हें अल्लाह ने जिंदा आसमानों पर उठाया था और अब दज्जाल को खत्म करने के लिए वापस जमीन पर उतारा जा रहा है। ईसा अलैहिस्सलाम दमिश्क की मशरिकी जानब एक सफेद मीनार पर उतरेंगे, जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। उनके हाथ दो फरिश्तों के परों पर होंगे। ये वो लम्हा होगा जहां दुनिया की सांसें थम जाएंगी। ईसा अलैहिस्सलाम के लिबास से पानी टपक रहा होगा जैसे वो अभी गुस्ल करके उतरे हों। लोग हैरान, लेकिन मुखलसीन खुश होंगे, क्योंकि ये नबी ना किसी कौम के लिए आया है, ना किसी फिरके के लिए। ये पूरी इंसानियत की निजात के लिए नाज़िल हुआ है। ईसा अलैहिस्सलाम की आमद के वक़्त इमाम महदी पहले से मौजूद होंगे, नेक, साले और खालिस ईमान वाले खलीफा। जब नमाज का वक़्त होगा, इमाम महदी आगे बढ़ेंगे, मगर ईसा अलैहिस्सलाम इनका हाथ रोकेंगे और कहेंगे, तुम ही इसी उम्मत के इमाम हो, मैं तुम्हारी उम्मत में एक खादम हूँ। फिर इमाम महदी नमाज पढ़ाएंगे और ईसा अलैहिस्सलाम इसके पीछे नमाज अदा करेंगे। ये वो लम्हा होगा जहां नबूवत और खिलाफत एक साथ सफ आरा होंगी। इस अब वक्त आ गया है। ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ में एक नेज़ा होगा और वो दज्जाल का ताक़ब करेंगे। दज्जाल घबराएगा, अपने झूठे लश्कर समेत भागेगा और फिर
ایک مقام باب اللد اسرائیل کے قریب جگہ پر عیسیٰ علیہ السلام دجال کو پکڑ دیں گے اور اسی نیزے سے قتل کر دیں گے۔ پوری دنیا چیخے گی اس فتنہ کو ختم ہونا ہی تھا، اور وہ ہو جائے گا، اور حق، روشنی، سکون دوبارہ زمین پر اتریں گے۔ پیارے دوستو، دجال کے خاتمے کے بعد عیسیٰ علیہ السلام زمین پر عدل قائم کریں گے، صلیب توڑ دی جائے گی، خنزیر مار دیے جائیں گے، جزیہ ختم ہوگا، صرف ایک دین باقی رہ جائے گا اور وہ ہوگا دین اسلام۔ عیسیٰ علیہ السلام تقریباً 40 سال دنیا میں رہیں گے، نکاح کریں گے، بچے ہوں گے اور ایک عام انسان کی حیثیت سے وفات پائیں گے۔ انہیں مدینہ منورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن کر دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، زمین پر سکون واپس آ جائے گا، لوگ امن سے رہیں گے، ایمان مضبوط ہوگا، علم عام ہو جائے گا، مگر یہ سکون دائمی نہیں۔ زمین کی تہہ میں پہاڑوں کے پیچھے ایک اور فتنہ قید ہے جو اب آزاد ہونے کو ہے، یاجوج و ماجوج، زمین کے سب سے خطرناک، بے رحم اور برباد کر دینے والی قومیں، جن کے خروج کے ساتھ ہی دنیا میں ایسا فساد برپا ہوگا کہ آج تک نہ ہوا ہو۔ پیارے دوستو، وہ زمین کے کسی کونے میں قید ہیں، نہ ان کے پاس کوئی دین ہے، نہ رحم ہے، نہ عقل، صرف وحشت ہے، خون، تباہی اور طاقت کی پوجا۔ یہ ہیں یاجوج اور ماجوج۔ قرآن کریم ان کے بارے میں کہتا ہے، حتیٰ کہ یاجوج ماجوج کھول دیے جائیں گے اور وہ ہر بلندی سے دوڑتے ہوئے آئیں گے۔ دنیا اس لمحے کے لیے تیار نہیں۔ صدیوں پہلے ایک نیک بادشاہ آیا تھا، ذوالقرنین۔ اس نے زمین کا چپا چپا گھوما، انصاف قائم کیا اور پھر ایک ایسی قوم کو پایا جو یاجوج ماجوج سے تنگ تھی۔ وہ قوم کہنے لگی، یا ذوالقرنین، یاجوج ماجوج زمین پر فساد پھیلاتے ہیں، کیا ہم تجھے کچھ مال دیں تاکہ تو ہمارے اور ان کے درمیان دیوار بنا دے؟ ذوالقرنین نے مال نہیں مانگا، اس نے لوہے کی عظیم دیوار بنائی، پگھلا ہوا تانبا اس پر ڈالا، یہاں تک کہ وہ ایک فولادی قلعہ بن گیا۔ پھر اس نے کہا، یہ میرے رب کی رحمت ہے، مگر جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو وہ اسے زمین بوس کر دے گا۔ وقت ختم ہو چکا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی موجودگی کے بعد جب زمین پر سکون ہوگا، اچانک ایک دن دیوار گر جائے گی، یاجوج ماجوج ہر سمت سے نکل پڑیں گے۔ ان کی تعداد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا فرمایا، قیامت کے دن ہر 999 افراد یاجوج ماجوج سے ہوں گے اور صرف ایک جنتی ہوگا۔ یہ اشارہ ہے کہ ان کی تعداد انسانوں سے بہت زیادہ ہوگی۔ وہ نکلیں گے، پہاڑوں، دریاؤں، شہروں کو رونتے ہوئے، کسی بھی چیز کو نہیں چھوڑیں گے۔ جانور، انسان، درخت، دریا، سب کچھ تباہ ہو جائے گا، یہاں تک کہ وہ کہیں گے، ہم نے تو زمین کو خالی کر دیا، اب آسمان والوں کی باری ہے۔ وہ اپنے تیر آسمان کی طرف پھینکیں گے اور شیطان انہیں واپس لوٹا کر خون آلود دکھائے گا تاکہ وہ سمجھیں کہ انہوں نے آسمان پر قبضہ کر لیا ہے۔ یہ فتنے کی انتہا ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی ایک پہاڑ پر پناہ لیں گے، کیونکہ یاجوج ماجوج سے کوئی لڑ نہیں سکتا۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، روتے ہوئے، التجا کرتے ہوئے۔ اللہ دعاؤں کو قبول کرے گا اور زمین پر ایک بیماری چھوڑے گا، ایک کیڑا یا زخم جو یاجوج ماجوج کو اندر سے کھا جائے گا۔ صبح ہوگی تو زمین ان کی لاشوں سے بھری ہوگی، بدبو، لاشیں، فساد، ہر طرف گندگی ہوگی۔ عیسیٰ علیہ السلام پھر دعا کریں گے اور اللہ پرندوں کو بھیجے گا، بڑے بڑے پرندے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیں گے۔ پھر بارش ہوگی، ایسی بارش جو زمین کو دھو ڈالے گی۔ پھر دوبارہ ہریالی، رزق، سکون زمین پر اترے گا، لیکن یہ آخری سکون ہوگا۔ پیارے دوستو، اب زمین کے آخری لمحات قریب ہیں۔ علم اٹھا لیا جائے گا، قرآن لوگوں کے دلوں سے مٹ جائے گا، ایمان والے وفات پا جائیں گے، صرف بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے۔ پھر ایک دن اسرافیل سور پھونک دے گا، لیکن یہ قصہ ہم قیامت کی اگلی قسط میں بیان کریں گے۔ پیارے دوستو، اگر یہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو اس میں ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور نوازیں۔ ہم آپ کے ساتھ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ اور السلام علیکم۔